बारिशों में, सांसों की गर्मी में, दिलों की धड़कनों में आती है बस एक सदा, अना सुन्नी मुस्लिम, अना सुन्नी मुस्लिम। ट्रू इस्लाम ऐप को प्ले स्टोर से जरूर डाउनलोड कीजिए और शेयर कीजिए। हेलो हेलो जी, क्या आप शोएब कासमी साहब बोल रहे हैं? आप कौन? मैं सुहेल इस्माइली बोल रहा हूँ सीतापुर से। जी, तो क्या आप शोएब कासमी साहब बोल रहे हैं? जी तो आपका मैसेज आया था मेरे व्हाट्सएप नंबर पे, तो उसमें कैलेंडर था और उसके नीचे लिखा हुआ था कि सबक आमोज़ वाक़ियात और हिकायात पढ़ने के लिए आज ही हमारा व्हाट्सएप नंबर ज्वाइन करें। तो इंशाल्लाह हम ज्वाइन उसमें हो जाएंगे अगर आप ज्वाइन करेंगे। लेकिन उससे पहले हमें एक बात ये पूछनी थी, क्या आप बता देंगे? बताइए। आलिम हैं आप? जी कुछ पढ़ा है मैंने, अव्वल दो सोम तक पढ़ा है। क्या करते हैं आप? मस्जिद में नमाज पढ़ाता हूँ जी। मस्जिद में नमाज पढ़ाते हैं? जी अच्छा, हाफिज हैं? नहीं, बारी है। अच्छा, आलिम की फरागत आप हासिल कर ली हैं? बता रहा हूँ, दो में सोम तक पढ़ा हूँ जी मैं। अच्छा, समझ गया समझ गया। और खैर, दारुल से गिरात कर लिया है। कहाँ किस दारुल से? जी गिरात कर लिया। जी, दारुल से गिरात पड़ी है, मतलब कल से किसका पढ़ा 2 साल। अच्छा, जरा आप तेज बोले तो मेहरबानी होगी। वहाँ देवबंद से ना? जी अच्छा। तो कहाँ से बोल रहे हैं आप? सहारनपुर। सहारनपुर, अच्छा। जी, तो एक बात हमें ये पूछनी थी। अभी मेरे पास एक किताब तक़वियतुल ईमान है। तक़वियतुल ईमान के पेज नंबर 71 पे नीचे मैंने पढ़ा कि तमाम इंसान आपस में भाई भाई हैं, जो बहुत बुजुर्ग हो वो बड़ा भाई है, उसकी बड़े भाई की सी ताजीम करो, बाकी सबका मालिक अल्लाह है, इबादत उसी की करनी चाहिए। मालूम हुआ कि जितने अल्लाह के मुकर्रब बंदे खाम्बिया हों या औलिया हों, वो सब के सब अल्लाह के लिए बेबस बंदे हैं और हमारे भाई हैं, मगर हक़ ताला ने उन्हें बड़ी बड़ाई बख्शी तो हमारे बड़े भाई की तरह हुए। हमें उनकी फरमाबरदारी का हुक्म है क्योंकि हम छोटे हैं, लिहाजा उनकी ताज़ीम इंसानों की सी करो और उन्हें खुदा ना बनाओ। तो एक बात ये पूछनी थी कि कौन सी ऐसी हदीस या आयत करीमा है कुरान पाक में जिसमें ये लिखा है कि हुजूर की ताज़ीम बड़े भाई की सी करनी चाहिए? अगर करें, कौन सी ऐसी आयत करीमा या हदीस पाक है जिसमें लिखा है कि हुजूर की ताज़ीम बड़े भाई की सी करनी चाहिए? इसमें लिखा है ना कि खा अंबिया हो या औलिया, सबकी ताज़ीम बड़े भाई की सी करो। तो पूछना यह था कि कौन सी हदीस या आयत है जो इस माना पर दलालत कर रही है कि हम सरकार की ताज़ीम बड़े भाई की सी करें। इस बारे में बताऊंगी। जी, इस बारे में आगे बतलाइए। नहीं मालूमात है? नहीं। अच्छा, तो अगर मालूमात ना हो तो मैं आपको बता दूं, जहाँ तक मैंने किताबों का मुताला किया है तो मुझे ये मालूम हुआ है कि जो इबारत लिखी है ना तक़वियतुल ईमान में, मौलवी इस्माइल देहलवी रहमतुल्लाह ने, ठीक है, तो इस मकरू किताब में जो ये बात लिखी हुई है ये गलत है। क्योंकि मैं आपको बताऊं, बुखारी शरीफ जिल्द 2 सफ़ा 29 पे और मुस्लिम शरीफ वॉल्यूम नंबर 4 हदीस नंबर पेज नंबर 1812 और मुसनद अहमद बिन हम्बल सफ़ा नंबर 363 और जिल्द नंबर 2 हदीस नंबर 12363, इस पे लिखा हुआ है कि हजरत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने बयान फरमाया कि सरकार ने जब अपना सर मुबारक मुड़वाया तो जब हज्जाम आपके सर मुबारक को छील रहा था ना, तो आपके इर्द गिर्द सहाबा कराम गश्त लगा रहे थे कहीं सरकार का बाल मुबारक नीचे ना गिर जाए। तो इतनी हद दर्जा ताज़ीम मतलब कर रहे थे कि कहीं आपका बाल मुबारक गिर ना जाए। तो अब पूछना ये है कि क्या जो मतलब जो इस किताब को मानते हैं तक़वियतुल ईमान वगैरह को, देवबंदी वहाबी वगैरह, तो क्या वो लोग अपने भाई उनके भाई जब बाल वगैरह मुड़वाते हैं तो वो भी अपने भाइयों के इर्द गिर्द घूमते रहते हैं ताकि बाल गिर ना जाए? तो वही मैंने कहा कि ये बात तो गलत है, क्योंकि सरकार की ताज़ीम भाइयों की सी अगर हम भाइयों की लोग ताज़ीम कैसे करते हैं?
بھائی کو بے بھی کہہ دیتے ہیں، بھائی کو اے بھی کہہ دیتے ہیں، بھائی کو بسا اوقات مار بھی دیتے ہیں، تو کیا حضور کو معاذ اللہ رب العالمین الٹا سیدھا کہیں گے؟ آپ ہی بتائیے. نہیں. تو پھر یار یہ کیسے عبارت صحیح ہو جائے گی؟ وہی تو میں پڑھ رہا تھا، وہی میں نے کہا. اور پھر ایک اور روایت مسلم شریف جلد 2 صفحہ 183 پہ لکھا ہے کہ حضرت ابو ایوب انصاری کے گھر پہ جب سرکار تشریف فرما ہوئے تو سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نیچے والے منزل میں تھے، حضرت ابو ایوب انصاری اوپر تھے. تو ایک مرتبہ سرکار رات میں مطلب اٹھے ہوں گے تو حضرت ابو ایوب انصاری کے چھت پہ چلنے کا احساس ہوا سرکار کو. تو حضرت ابو ایوب انصاری نے جب جان لیا کہ سرکار نیچے ہیں تو آپ رات بھر اوپر ہی کونے میں بیٹھے رہے، سوئے نہیں رات بھر. صبح آیا عرض کیا حضور آپ نیچے ہیں میں اوپر ہوں، مجھے مطلب بےدبی کا شائبہ ہے، لہٰذا آپ اوپر جائیں میں نیچے رہوں گا. تو حضرت ابو ایوب انصاری نیچے رہنے لگے، حضرت اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم بالائی منزل پر قیام فرمانے لگے. تو اب یہاں پر یہ بھی سوال اٹھتا ہے کہ جب انہوں نے لکھا کہ بڑے بھائی کی تعظیم کرو، تو کیا جو مطلب وہابی دیوبندی جو لوگ اس کتاب کو مانتے ہیں تو وہ اپنے بڑے بھائیوں کو ہمیشہ اوپر ہی رکھتے ہیں؟ اور پھر حضرت ابو انصاری یہ بھی فرماتے ہیں، اسی کتاب میں لکھا ہے کہ جب سرکار کھانا تناول فرما لیتے تو اس کے بعد میں پوچھتا کہ کہاں سے سرکار نے شروع کیا تھا، تو وہاں سے میں بھی شروع کرتا. تو کیا وہابی دیوبندی جب کھانا کھاتے ہیں تو اپنے بھائیوں کی پلیٹ لے کر پوچھتے ہیں کہ میرے بھائی نے یا میرے ابو نے، امی کی بات چھوڑو بھائی کی بات، کہ میرے بھائی نے یہاں سے شروع کیا تھا میں بھی یہاں سے شروع کروں؟ اور میں تو دیکھتا ہوں یار کہ دیوبندی بھابی مطلب دوسری پلیٹ بدل دیتے ہیں، اسی پلیٹ میں کھاتے ہی کھانے کی بات دور ہے. تو آپ ہی بتاؤ یہ عبارت غلط لکھی کہ نہیں لکھی؟ اگر آپ کو یقین نہ ہو تو میں آپ کے سامنے فوٹو کھینچ کے کہیے تو بھیج دیں، میرے سامنے کھلی رکھی کتاب ہی. ہاں جی بالکل صحیح بات ہے آپ کی. ہاں صحیح بات آپ کی ہو رہا ہے. جی صاحب بولیے ذرا آپ. مگر صحیح کہہ رہے ہیں آپ اس بات غلط لکھتی ہیں. غلط لکھ دیے ہیں نا؟ ہاں تو وہی تو میں کہتا ہوں کہ یار یہ سب عبارتیں. اب دیکھیے میں بتاؤں ندوہ بھی میں گیا تھا، اب ندوہ گیا تو وہاں دیکھا کہ یار وہاں ابھی بھی کتابیں چھپ رہی ہیں سب. تو کیوں چھاپ رہے ہیں یار؟ امت میں اتنا انتشار ہو رہا ہے اور مطلب لڑائی جھگڑے کا ماحول برپا ہے، تب بھی اس طرح کی کتابیں چھاپ رہے ہیں. ابھی تو بڑے ایڈیشن میں چھپ رہی تھی، اب چھوٹے ایڈیشن میں چھپنے لگی، اس میں بھی یہ سب باتیں لکھی ہیں. اور کیا کہا جائے، اب اوپر سے دعویٰ ہے کہ ہم اہل سنت والجماعت سے ہیں. سرکار کی تعظیم بہت بڑی ہو گئی نا. تو آپ دیوبندی ہیں کیا ہیں؟ جی آپ دیوبندی ہیں کہ مطلب سنی بریلوی ہیں؟ میں تو دیوبند سے پڑھا ہوں بس. نہیں دیوبندی نہیں، دیوبندی جو آپ پڑھے ہو تو بات الگ ہے. آپ دیوبندی مطلب عقائد سے تعلق رکھتے ہیں یا اہل سنت والجماعت سے؟ مطلب بریلوی ذہنیت ہے یا دیوبندی کی ذہنیت ہے؟ اس بارے میں کیا کہہ سکتا ہوں آپ کو میں؟ ہاں اس بارے میں کیا کہہ سکتا ہوں میں؟ ارے بھائی آپ کیا نہیں کہہ سکتے؟ اللہ نے آپ کو زبان عطا کی ہے، آپ جو بھی کہیں دیوبندی ہم یا بریلوی ہیں صاف کہیں، اس میں چھپانے کی بدل. یہ آپ سب کو مانتے ہیں؟ دیوبندی. آپ دیوبندی ہیں؟ جی. تو پھر آپ بتائیے، آپ کے علماء کرام نے اپنی مکروہ کتابوں میں اس طرح کی گھنونی باتیں لکھی ہیں، تو بتائیے کہاں تک درست ہوگا؟ آپ نے پہلے فون کیا تھا میرے پاس. کون میں نے؟ ہاں کس پہ؟ آپ پہ؟ ہاں پتہ نہیں یار، مطلب میرے پاس فون آتے رہتے ہیں اور میں بھی فون کرتا رہتا ہوں، تو ہو سکتا ہے ایسا ہو. آپ نے اس بارے میں ذکر کیا تھا شاید. اچھا تو آپ نے میرا نمبر سیو کر لیا ہوگا؟ نہیں سیو کیا تھا؟ نہیں. اچھا تو پھر آپ اپنے علماء کرام سے کہتے کیوں نہیں ہیں آپ کی وہ کریں دفاع؟ یا ایسا کریے کہ مطلب آپ اپنے علماء جہاں سے آپ پڑھے ہیں نا تو وہاں میسج دیجئے گا کہ یہ کتاب چھاپنا بند کر دیں، کیونکہ جب اس میں باتیں غلطی لکھی تو آپ نے اپنے علماء کرام سے نہیں پوچھا آپ نے؟ جی میں 12 بنکی میں ایک قصبہ ہے مسولی شریف، اور اس میں ایک مدرسہ ہے جامعہ اسماعیلیہ، اس میں تقریباً 300 بچے پڑھتے ہیں. تو اسی میں زیر تعلیم ابھی ہوں، ابھی فراغت نہیں ہوئی ہے. فراغت ہو جائے گی تو کیا ہوگا؟ جی دورہ پڑ رہا ہے. جی میں فراغت ابھی نہیں ہوئی ہے، تب یہ عالم ہے، اور فراغت ہو جائے گی تو کیا ہوگا. تو وہی میں کہہ رہا ہوں میں زیر تعلیم ہوں.
इंशाअल्लाह। जी, तो आप ऐसा करिएगा वहाँ मतलब अपने जो आपके देवबंद आप पढ़े ना, तो वहाँ सादे से कहिएगा कि किताब छपवाना बंद कर दें, ठीक है? ठीक है इंशाअल्लाह। तो यार आप देवबंदी क्यों हो, सुन्नी क्यों नहीं हो? इस बार में रात आपको रात को फोन करना, इस बार में फिर बतलाऊंगा, ठीक है? अरे यार ईमान की बात है, अगर आप देवबंदी पर आपका खातिमा हो गया तो आप क्या करोगे? मिसाल के तौर पे असर से पहले आपका इंतकाल हो गया तो आप क्या करोगे? हजरत मैं क्या कह रहा हूँ आपको, इस बार में रात को फोन करना, ठीक है? अरे नहीं, तो मैं भी क्या कर रहा हूँ ये भी तो सुने आप। जैसे इंतकाल हो गया तो फिर क्या करेंगे? अरे हजरत को कुछ काम कर रहा हूँ, बहुत अर्जेंट, आपका फोन उठा ले भाई, इसलिए बहुत टाइम हो गया। अच्छा अच्छा, ठीक है, तो मतलब आपको हम दावत देते हैं कि आप उससे तौबा कर लें, ठीक है? और फिर इंशाल्लाह रात में फोन करेंगे। कितने बजे फ्री रहेंगे आप? नमाज के इशा के बाद फौरन इंशाल्लाह, ठीक है? 9 बजे के बाद। अच्छा, इंशाल्लाह, ठीक है।